हेलो, वेलकम बैक टू दिस वीडियो। आज हम पढ़ने जा रहे हैं टेंस में। हमने क्या क्या पढ़ा? हमने प्रेजेंट टेंस के सारे पार्ट्स खत्म किए, पास्ट टेंस के हम पढ़ रहे हैं। आज हमें पास्ट टेंस का लास्ट पार्ट यानी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ना है, ठीक है ना? तो चलो देखते हैं। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, पहले इसके यूज देखते हैं, फिर इसकी पहचान देखते हैं। ओके, जैसे कि हम रोज करते हैं। पहले इसके यूज देखते हैं कि कहाँ पे यूज होता है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या लिखा है? जहाँ पे कोई काम पास्ट में किसी पॉइंट से लगातार हो रहा था। आसान वर्ड्स में मैं आपको ये बताऊंगी कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस वहाँ पे यूज होता है जहाँ पे पास्ट में कोई काम किसी पॉइंट से लगातार हो रहा था। पास्ट में कोई भी काम किसी पॉइंट से लगातार हो रहा था, उसको बताने के लिए हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का यूज करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है, मैं सुबह से खाना खा रही थी। देखो, एक पॉइंट है यहाँ पे, सुबह यानी कब से खा रही थी? सुबह से खा रही थी। इंग्लिश में बोलेंगे आई वॉज ईटिंग फूड सिंस मॉर्निंग। अब सिंस और फॉर आपने पढ़ा है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, तब भी यहाँ पे भी समझाऊंगी इसको, तो आप टेंशन ना लेना। तो यूजेस हमने देख लिए। अब इसकी पहचान है कि पहचान क्या है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की। तो यहाँ पे क्या लिखा है मैंने? जिस भी उर्दू या हिंदी के सेंटेंस के एंड में ये वर्ड्स यानी रही थी, रहा था, रहे थे आता हो। जैसे कि 2 दिन से खा रही थी, 1 मिनट से खा रही थी, 10 दिन से सो रही थी, सो रहा था, सो रहे थे, ऐसे लास्ट में ये आए तो वो पहचान है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की। एग्जाम्पल मैंने जैसे लिखा है, वो 2 मिनट से खाना खा रहा था, मैं 2009 से स्कूल जा रही थी, हम 1 दिन से टीवी देख रहे थे। ठीक है ना? देखो थे आया ना लास्ट में, तो रहे थे, तो ये पहचान है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हेल्पिंग वर्ब आपको पता ही है क्या होते हैं, जिसका दूसरा नाम है ऑक्सिलरी वर्ब। हेल्पिंग वर्ब वो होती है जो मेन वर्ब को सेंटेंस बनाने में मदद करती है। तो पास्ट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या है? जैसे प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब थी हैव बीन, हैज बीन, तो यहाँ पे वो टेंशन नहीं है, यहाँ पे हैड बीन है, सबके साथ हैड बीन, जितने भी फर्स्ट पर्सन सेकंड थर्ड हो सबके साथ क्या आता है? हैड बीन। जैसे आई, वी, यू, ही, शी, इट, किसी का नाम, दे, हम, सबके साथ क्या आता है? हैड बीन। तो इसमें वो टेंशन नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। 4 टाइप के सेंटेंस बनते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव, नेगेटिव। तो पहले हम पॉजिटिव बनाते हैं। उससे पहले मैंने आपको पहले भी समझाया है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में भी कि सेंस और फॉर क्या होता है, यहाँ पे भी समझाऊंगी। देखो, सेंस होता है स्पेसिफिक टाइम। एग्जांपल सुबह से, कल से, 2005 से, जून से, जहाँ पे स्पेसिफिक टाइम हो, है ना? जैसे सुबह से मैं अगर बोलूँ मैं सुबह से खाना खा रही थी, तो एक स्पेसिफिक टाइम है कि सुबह से खा रही थी। कल से, 2005 से, है ना? स्पेसिफिक टाइम है। लेकिन फॉर हम यूज वहाँ पे करते हैं जहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ टाइम यानी कि कितने वक्त से। जैसे मैं बोलूँगी 2 दिन से, 9 साल से, 19 साल से, 6 मंथ से, ठीक है ना? ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए हम यूज करते हैं फॉर, स्पेसिफिक टाइम के लिए हम यूज करते हैं सिंस। आया समझ? चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये है इसकी हेल्पिंग वर्ब। और अब पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हैं। पहले इसकी फॉर्मूला देखते हैं, ये इसकी पहचान है, ठीक है ना? तो फॉर्मूला क्या है इसकी, पहले देखते हैं। सब्जेक्ट है, हैड बीन है, वर्ब की 4th फॉर्म है, ऑब्जेक्ट है और सेंस फॉर है। आया समझ? हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ नहीं आ रहा, पहले पार्ट देखो, आपको अच्छे से समझ आया, क्योंकि यहाँ पे मैं उतना एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ उतनी डीपली, क्योंकि पहले ही कर चुकी हूँ। ओके, तो पहला यहाँ पे सेंटेंस बनाते हैं हम पॉजिटिव जो सेंटेंस है। इस ये फॉर्मूला है, इसका पहला सेंटेंस बनाते हैं। पहले इंग्लिश का पढ़ते हैं, सॉरी हिंदी, आई मीन उर्दू, वट। हम 2009 से स्कूल जा रहे थे। देखो, जा रहे थे, हम यानी कि वी, तो वी क्या आएगा फिर? वी के बाद हैड बीन, वी हैड बीन
2009 سے اسکول جا رہے تھے یعنی کہ ورب کی فورتھ فارم گوئنگ، گو کا بن جائے گا گوئنگ. وی ہیڈ بین گوئنگ ٹو اسکول. کب سے جا رہے تھے؟ 2005 سے، یعنی کہ اسپیسیفک ٹائم ہمیں یہاں پہ پتا ہے کہ اسپیسیفک ٹائم کب سے، تو 2000 اسپیسیفک ٹائم کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ سینس 2009. وی ہیڈ بین گوئنگ ٹو اسکول سینس 2009. دوسرا ایگزامپل، وہ 1 گھنٹے سے کرکٹ کھیل رہے تھے. دے ہیڈ بین پلئنگ کرکٹ فار 1 hour. 1 hour کیوں آیا؟ فار کیوں آیا یہاں پہ؟ کیونکہ یہ ڈیوریشن ہے کہ 1 گھنٹہ، ٹھیک ہے نا، اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے، تو اسی لیے کیا لگایا ہم نے؟ فار 1 hour. وہ پیدائش سے دودھ پی رہا تھا. ہی ہیڈ بین ڈرنکنگ ملک سینس برتھ. یعنی کہ ہمیں یہاں پہ اسپیسیفک ٹائم ہے پتا، تو ہم نے لگایا سینس. وہ 10 منٹ سے گانا گا رہی تھی. شی ہیڈ بین سنگنگ اے سانگ فار 10 minutes. یہاں پہ ہمیں ڈیوریشن آف ٹائم پتا ہے، تو اسی لیے ہم نے لگایا فار. اوکے، تو اب دیکھتے ہیں اس کے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ کو کرنا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا. ہوم ورک کے بغیر آپ کو بالکل سمجھ نہیں آئے گا یہ ہوم ورک ہے. چلو آگے بڑھتے ہیں. اب نیگیٹو دیکھتے ہیں، اسی کا ہم نیگیٹو بناتے ہیں. کیا ہم 2009 سے اسکول نہیں جا رہے تھے. وی ہیڈ ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول سنس 2009. وہ 5 منٹ سے کرکٹ نہیں کھیل رہے تھے. دے ہیڈ ناٹ بین. ہاں، دوسری بات دیکھو، جب ہم نیگیٹو بناتے ہیں نا، تو یہ کیا ہے؟ اس کی ہیلپنگ ورب کیا ہے؟ ہیڈ بین. جب ناٹ آتا ہے نا، تو ہیڈ اور بین الگ الگ ہو جاتا ہے، بیچ میں ان کو ناٹ آ جاتا ہے. دیکھو جیسے یہاں آیا سبجیکٹ، ہیڈ آیا، پھر ناٹ آیا، پھر بین آیا. تو جب سینٹینس بنانے، دے ہیڈ ناٹ بین پلئنگ کرکٹ فار 5 minutes. وہ 5 منٹ سے کرکٹ نہیں کھیل رہے تھے. تو دیکھو ہیڈ اور بین کو ناٹ بیچ میں آ گیا، ٹھیک ہے. تو ایسے ہی وہ بچپن سے دودھ نہیں پی رہا تھا. He had not been drinking milk since childhood. وہ 4 منٹ سے گانا نہیں گا رہی تھی. She had not been singing a song for 4 minutes. آپ کو سمجھ آیا سینس اور فار؟ ہاں ٹھیک ہے. تو یہ ہوا ہوم ورک، ٹھیک ہے. اب انٹراگیٹو دیکھتے ہیں. ہاں، انٹراگیٹو میں کیا ہوتا ہے؟ ہیلپنگ ورب پہلے آ جاتی ہے. یہاں پہ میں نے لکھا ہے ہیلپنگ ورب پہلے آ جاتی ہے، اور اس میں ناٹ بھی آتا ہے، کیونکہ سوری یہ انٹراگیٹو ہے نا کہ انٹراگیٹو نیگیٹو، ٹھیک ہے. ہیلپنگ ورب پہلے آ جاتی ہے. تو یہاں پہ کیا ہے؟ ہیلپنگ، یہاں پہ ہماری فارمولا ہیڈ ہے، سبجیکٹ ہے، تو بین ہے، ورب کی فورتھ فارم ہے، آبجیکٹ ہے. دیکھو یہاں پہ ہیڈ بین ہے نا، یہاں پہ ہیلپنگ ورب، دیکھو سبجیکٹ بین کے بیچ آ گیا، ہیڈ پھر سبجیکٹ آیا پھر بین آیا. تو اس بات کا خیال رکھنا. جیسے کہ کیا ہم 2009 سے اسکول جا رہے تھے. ہیڈ وی بین گوئنگ ٹو اسکول سینس 2009. دیکھو مت آیا ہیڈ بین، پہلے آیا ہیڈ، پھر آیا سبجیکٹ، پھر آیا بین، ٹھیک ہے نا. کیا وہ 2 دن سے کرکٹ کھیل رہے تھے. ہیڈ دے بین پلئنگ کرکٹ فار 2 days. کیا وہ بچپن سے دودھ پی رہا تھا. ہیڈ ہی بین ڈرنکنگ ملک سینس چائلڈہڈ. کیا وہ 3 منٹ سے گانا گا رہی تھی. ہیڈ شی بین سنگنگ اے سانگ فار 3 minutes. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اب دیکھیں انٹراگیٹو نیگیٹو، اس میں ہیلپنگ ورب پہلے آتی ہے اور ناٹ بھی آتا ہے، کیونکہ انٹراگیٹو بھی ہے اور نیگیٹو بھی ہے. تو یہاں پہ دیکھو فارمولا کا بہت خیال رکھنا ہے. فارمولا پہلے ہیڈ آیا، سبجیکٹ آیا، ناٹ آیا. دیکھو ہیڈ اور بین کو ان کو کتنا الگ الگ کر دیا، سبجیکٹ بھی آ گیا بیچ میں اور ناٹ بھی، پھر ورب کی فورتھ فارم اور آبجیکٹ. تو اسی کے بناتے ہیں انٹراگیٹو نیگیٹو. کیا ہم 2009 سے اسکول نہیں جا رہے تھے. کیا ہم 2009 سے اسکول نہیں جا رہے تھے. ہیڈ وی ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول سنس 2009. کیا وہ 2 دن سے کرکٹ نہیں کھیل رہے تھے. ہیڈ دے ناٹ بین پلئنگ کرکٹ فار 2 days. کیا وہ بچپن سے دودھ نہیں پی رہا تھا. ہیڈ ہی ناٹ بین ڈرنکنگ ملک سینس چائلڈہڈ. فورتھ، کیا وہ 3 منٹ سے گانا نہیں گا رہی تھی. ہیڈ شی ناٹ بین سنگنگ اے سانگ فار 3 minutes. اوکے نا. اب یہ ہے آپ کا ہوم ورک، ٹھیک ہے نا. بس اتنا ہی آج رکھتے ہیں. میں نے جلدی اسی لیے پڑھایا کیونکہ میں بہت ڈیٹیل میں جا چکی ہوں اس سے پہلے ویڈیوز میں. تو جس کو وہ آتا ہے وہ بور ہوتا ہے اگر میں زیادہ ڈیٹیل میں جاتی. اگر آپ پہلی بار یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، پہلے آپ وہ دیکھو پھر یہ دیکھنا، ٹھیک ہے. اوکے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے بائے.